पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद ये जो सोशल मीडिया के ऊपर है वो ये कहती है कि भाई गुस्ताखी और वो भी इंजीनियर ये मुमकिन नहीं है। ये तो कानून तय करेगा कि गुस्ताखी हुई है या नहीं हुई है। इसके बावजूद अगर ये साबित भी हो जाए तो इंजीनियर को काफिर नहीं कहा जाएगा, क्योंकि ईमान और कुफर का ताल्लुक नियत से है। ईमान और कुफर का ताल्लुक बातिन से भी है और जाहिर से भी है। मान लीजिए एक आदमी से गुस्ताखाना कलिमात अदा हो गए और उसके बाद वो फौरन तौबा कर ले तो वो मुसलमान है, इंसान की नजर में भी और अल्लाह की नजर में भी। लेकिन कानून की नजर में चूंकि जुर्म हुआ है तो फिर उस कानून को के मुताबिक उस शख्स को बहरहाल सजा दी जाएगी। बोलने से पहले ये शख्स सोचता नहीं है, और जो शख्स बोलने से पहले न सोचे बल्कि बोलने के बाद सोचने की उसको नौबत न आए, पहले वो उज़ुर दे फिर उज़ुर दे फिर उज़ुर दे फिर उसके पास ओहो मुझे तो सोच लेना चाहिए था, ऐसा शख्स निहायत बेवकूफ होता है, वो कहीं ना कहीं फंसता है। तो ये जो FIR हुई है ये दरअसल इंजीनियर की अपनी हरकतों का नतीजा है। जो अहम बात है और उस पर मुझे अपनी बात रखनी है वो है पाकिस्तान का वाकया। और पाकिस्तान में गुज़िश्ता 1-1.5 हफ्ते से जो इस वक्त हर तरफ हेडलाइंस हैं सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर, वो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की गिरफ्तारी और इंजीनियर के खिलाफ जो FIR हुई है जो 295C जिसके तहत सजाए मौत होती है गुस्ताखी अगर कोई शख्स करता है, तो वो FIR इंजीनियर के खिलाफ हुई है। ये आप सभी जानते हैं। और इस ताल्लुक से पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद ये जो सोशल मीडिया के ऊपर है वो ये कहती है कि भाई गुस्ताखी और वो भी इंजीनियर ये मुमकिन नहीं है। तो ये कैसी अंधेर नगरी है कि इंजीनियर के खिलाफ शान रिसालत में गुस्ताखी का मुकदमा कायम कर दिया गया, ये गलत है। दूसरी तरफ कुछ अफराद ये कहते हैं कि नहीं मुकदमा बिल्कुल दुरुस्त कायम हुआ है, इसने गुस्ताखी की है। देखें उसूली और ज़ाब्ते की जो बात है वो ये है कि कानून जाहिर को देखता है, दिल में क्या है वो इसको नहीं देखता। यानी अगर ये साबित भी हो जाए कि इंजीनियर के जो अल्फाज थे वो गुस्ताखाना थे, ये तो कानून तय करेगा ना, ये मैं और आप तो तय करेंगे नहीं, या सोशल मीडिया पर बैठे हुए वो लोग के जो व्यूज की तलाश में रहते हैं वो तो तय नहीं करेंगे। ये तो कानून तय करेगा कि गुस्ताखी हुई है या नहीं हुई है। इसके बावजूद अगर ये साबित भी हो जाए तो इंजीनियर को काफिर नहीं कहा जाएगा, क्योंकि ईमान और कुफर का ताल्लुक नियत से है। ईमान और कुफर का ताल्लुक बातिन से भी है और जाहिर से भी है। मान लीजिए एक आदमी से गुस्ताखाना कलिमात अदा हो गए और उसके बाद वो फौरन तौबा कर ले तो वो मुसलमान है, इंसान की नजर में भी और अल्लाह की नजर में भी। लेकिन कानून की नजर में चूंकि जुर्म हुआ है तो फिर उस कानून को के मुताबिक उस शख्स को बहरहाल सजा दी जाएगी। तो इंजीनियर के जो अल्फाज हैं वो बहरहाल काबिल कबूल नहीं है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि बेअदबी से यानी कोई आदमी भी जो सुनता है, मैंने जब वो अल्फाज सुने तो खुद बखुद जबान के ऊपर अल-इयाज़ बिल्लाह जारी हो गया। यानी हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस तरह के अल्फाज अल-इयाज़ बिल्लाह कहे बगैर नहीं कहते। कोई ये कहता है भाई कुरान में भी तो है, कुरान में भी तो अल्लाह ताला ने काफिरों के इन दावों को नकल किया है। कहीं कुरान में अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा कि देखो ये लोग रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कहते हैं, मजनून कहते हैं, साहिर कहते हैं। तो जब अल्लाह कह रहा है तो भाई वो अल्लाह कह रहा है ना, वो अल्लाह ने, अल्लाह की जात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहीं बड़ी हुई है। यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की अब्द हैं, अब्दुहु व रसूलु। तो जो इख्तियार रसूल अल्लाह ताला को है वो इख्तियार मुझे और आपको नहीं है। यानी अल्लाह ताला को ये इख्तियार है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये ऐलान कर दिया जाए कि आपके मा तक़द्दम व मा तअख़्ख़र जो भी एरर्स हैं, यानी अगले और पिछले एरर्स हैं, वो सारे माफ हो गए। अब बताएं कोई ये कहे कि हाँ चूंकि अल्लाह ताला ने ये इख्तियार, अल्लाह ताला ने ये अल्फाज कुरान में नाजिल किए हैं तो हमें भी ये कह लेना चाहिए। कोई कह के दिखाए, उससे बड़ा गुस्ताख कौन होगा, चूंकि वो अल्लाह के डोमेन में अपने आप को लेकर आ रहा है। इसी तरीके से अगर अल्लाह ताला ये कहता है कि अफ़ल्लाहु अन्क लिमा अज़िनत लहुम,
یہ سورہ برات میں اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا ہے. پہلے کہا کہ اللہ نے آپ کو معاف کیا. آپ نے اجازت کیسے دی ان لوگوں کو، ان منافقوں کو جنگ میں نہ جانے کی؟ تو ذرا آپ تصور کریں، یہ سوچیں کہ اگر اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ الفاظ کہیں، لما اذنت لهم، کیوں، کیسے اجازت دے دی آپ نے؟ کیا آپ یا کوئی صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو الفاظ وہ بھی کفار کے نقل کیے ہیں، تو اس میں العیاذ باللہ یا اعوذ باللہ جیسے الفاظ آپ تلاش کریں گے تو نہیں ملیں گے. ہاں، لیکن جب میں اور آپ اور دوسرے حضرات جب کفار کے کسی دعوے کو، جو قرآن میں نہیں ہے، قرآن کی آیت نہیں ہے، کفار کے کسی دعوے کو جب نقل کریں گے تو یہ ادب کا عین تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یا اس دعوے کو نقل کرتے ہوئے العیاذ باللہ یا نعوذ باللہ من ذالک جیسے الفاظ آنے چاہیے. دیکھیں انجینئر کا مسئلہ کیا ہے، یہ بولنے سے پہلے یہ شخص سوچتا نہیں ہے، اور جو شخص بولنے سے پہلے نہ سوچے بلکہ بولنے کے بعد سوچنے کی اس کو نوبت نہ آئے، پہلے وہ عذر دے، پھر عذر دے، پھر عذر دے، پھر اس کے پاس اوہو مجھے تو سوچ لینا چاہیے تھا، ایسا شخص نہایت بیوقوف ہوتا ہے، وہ کہیں نہ کہیں پھنستا ہے. تو یہ جو ایف آئی آر ہوئی ہے یہ دراصل انجینئر کی اپنی حرکتوں کا نتیجہ ہے. آپ کہاں سے چلے تھے اور کہاں پہنچ گئے؟ ایک تو یہ کہ پوری عیسائی کمیونٹی کو کہتے ہیں نا کہ انڈر دا بس ڈال دینا، انڈر دا ٹرک ڈال دینا، کہ پوری عیسائی کمیونٹی کے بارے میں آپ نے یہ کہہ دیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ خیالات رکھتے ہیں، جبکہ وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہم نہیں کہتے، ہم شان رسالت میں گستاخی نہیں کرتے. تو ایک تو جھوٹ بولنا، ان کی طرف جھوٹ منسوب کرنا، دوسرے یہ الفاظ ادا کرنا. تو اب گستاخی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اب یہ کام عدالت کا ہے. اگر کل عدالت یہ کہہ دے گستاخی نہیں ہوئی ہے تو تمام لوگوں کو اس چیز کو تسلیم کر لینا چاہیے، چونکہ قانون نے اپنا کام کیا، دونوں طرف سے دلائل آ گئے، جج صاحب نے فیصلہ کیا کہ گستاخی نہیں ہوئی ہے، اب انجینئر صاحب آرام سے رہیں. لیکن اگر قانون نے یہ فیصلہ کیا کہ گستاخی ہوئی ہے تو پھر انجینئر کے جتنے بھی فالوورز ہیں انہیں بھی یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ اس ملک میں اگر قانون کی بالادستی وہ چاہتے ہیں تو پھر قانون کو ماننا پڑے گا. ایسا نہیں ہے کہ غریبوں کے لیے تو وہ قانون ہو اور جیسے ہی کوئی شخص جو انفلوئنشل ہے یا ذرا اثر رکھتا ہے، اس کی فین فالوئنگ ہے، اس کے لیے وہ قانون نہ ہو، یہ غلط ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ آدمی کہ جو یہ کہے کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، وہ آدمی گستاخی کیسے کر سکتا ہے، یہ بات بالکل صحیح ہے. لیکن گستاخی کا ارادہ کرنے یا گستاخی کی نیت پر قانون کام نہیں کرتا، گستاخانہ کلمات کے اوپر قانون کام کرتا ہے. یہ کلمات گستاخانہ ہیں یہ نہیں ہیں، یہ اب قانون طے کرے گا، عدالت طے کرے گی. اس سے پہلے کسی شخص کو یہ گنجائش نہیں ہے، اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ انجینئر کو کلین چٹ دے. یہ بات میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں نے انجینئر کے خلاف چند مہینوں پہلے ایک باقاعدہ پوری ویڈیو بنائی تھی یا وہ کسی فرقے کا مخالف ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن جہاں یا تو پھر آپ کو اگر اتنی تکلیف ہے تو پھر آپ پاکستان کی سڑکوں پر اتریں اور قانون کے خلاف مظاہرہ کریں کہ بھئی یہ قانون ختم ہونا چاہیے. لیکن ایک طرف آپ اس قانون کے حمایتی بھی ہیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخانہ کلمات لوگ ادا کر دیتے ہیں یا آن لائن جو حرکتیں ہوتی ہیں وہ نہ ہو. ایک طرف آپ یہ بھی کہتے ہیں اور دوسری طرف جب وہ قانون کام کرتا ہے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ اور منافقت نہیں ہونی چاہیے.